खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत अजीम नाम में आप सबको सलाम। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है। मैं ईमान रखता हूँ कि आज खुदा हमारी ज़िंदगियों में, हम सब की ज़िंदगियों में जलाली काम करने को है। आमीन। आजकल हम रूहुल कुदस के ताल्लुक से स्टडी कर रहे हैं और ये 9वां हिस्सा है, राइट? ठीक है। रूहुल कुदस की जो तशबीहात हम देख रहे हैं, आज की जो तशबीह है वो है आवाज़। रूहुल कुदस एक आवाज़ है। सब कहें रूहुल कुदस आवाज़ है। रूहुल कुदस आवाज़ है। जहाँ हमने पीछे देखा रूहुल कुदस बारिश की मानिंद है, तेल की मानिंद है, कबूतर की मानिंद है, वहाँ पर आज जो हम स्टडी करेंगे वो ये है कि रूहुल कुदस एक आवाज़ है। कैसी खूबसूरत बात है ये। दुनिया के माबूद जो हैं वो बुत हैं, लेकिन हमारा खुदा बोलता है। हालेलुया। अय्यूब की किताब में हम जाएंगे ज़रा। अय्यूब की किताब उसका 37वां बाब और हम देखेंगे इसकी पहली 5 आयत। इस बात से मेरा दिल कांपता है। अय्यूब क्या कहता है? अय्यूब की किताब में क्या लिखा है? इस बात से, ये बोल जो रहा है ये एलीहू, उसके जो दोस्त थे उसके साथ अलीफर तेमानी और एलीहू जो है वो बोल रहा है यहाँ पर, और वो ये कह रहा है इस बात से मेरा दिल कांपता है और अपनी जगह से उछल पड़ता है। ज़रा उसके बोलने की आवाज़ को सुनो और उस जमजमा को जो उसके मुंह से निकलता है। वो उसे सारे आसमान के नीचे और अपनी बिजली को ज़मीन की इंतहा तक भेजता है। इसके बाद रहत की आवाज़ आती है। वो अपने जलाल की आवाज़ से गरजता है और जब उसकी आवाज़ सुनाई देती है तो वो उसे रोकता है। खुदा अजीब तौर पर अपनी आवाज़ से गरजता है। वो बड़े बड़े काम करता है जिनको हम समझ नहीं सकते। और सब लोग कहें आमीन। आमीन। वो कहता है उसके बोलने की आवाज़ को सुनो, मेरा दिल इस बात से कांपता है। उस जमजमे की आवाज़, उस जमजमा का मतलब है गीत, राग या नगमा। उसकी जो आवाज़ है, क्योंकि वो सुरीली है। खुदा की आवाज़ बेसुरी नहीं है, आपको पता है। जो सुर है, जो रिदम है, ये खुदा में से निकलते हैं। खुदा का जो रिदम है, रिदम तरतीब को जाहिर करता है। बीट जो है उसने हमें बनाया है, हमारे दिल की एक बीट है, उसकी एक आवाज़ है जमजमा। जमजमा का मतलब है गीत, राग या नगमा। और लिखा उसके बोलने की आवाज़ को सुनो, वो अपनी बिजली को जमीन की इंतहा तक भेजता है। आज हम इस बात पर गौर कर रहे हैं कि रूहुल कुदस एक आवाज है और उसके बोलने की आवाज को सुनो। मैसेज है ये, प्यारी कलीसिया, रूहुल कुदस के बोलने की आवाज को सुनो, खुदा की आवाज को सुनो। आज हमारे कान, क्योंकि हमने खुदा के लिए डेडिकेट नहीं किया, रात हम इस बात पे भी गौर कर रहे थे, क्योंकि हमने अपने कान, अपने सारे अज़ा जो हैं बॉडी के, खुदा को डेडिकेट नहीं किए। दिल दिया है यीशु को, बाकी चीजें नहीं दी हैं। अगर दिल ही दे दिया तो इसका मतलब हमने अपना सेल्फ कंट्रोल उसको दे दिया। अगर दिल देने का दावा करके बाकी चीजें नहीं दी, इसका मतलब हमने कुछ भी नहीं दिया, क्योंकि हमने अपने कान खुदा के लिए डेडिकेट नहीं किए हैं। हमने अपने तबले बाजे डेडिकेट किए हुए खुदा के लिए। जब हम लोग ढोलक बजाते थे शुरू में, मैं शहजाद, तो हमारे पास कई लोग आ कहते थे भाईजान जरा ढोलक लेके जाने। मैं किधर, इबादत है कहीं? कहे नहीं, तेल मेहंदी के लिए। मैं कहा नहीं सॉरी, तेल मेहंदी के लिए आप मुझसे पैसे ले जाएं, नहीं ले आए या किराए पे ले आए। ये जो ढोलक है ये हमने खुदा के घर के लिए मखसूस की हुई है। और इसी तरह से हमारे साज जो हैं खुदा के लिए इस्तेमाल होते हैं, हमारी ये सब चीज़ें। तो हम जब अपने कानों को खुदा के लिए मखसूस कर देंगे कि हमने सिर्फ खुदा की आवाज़ सुननी है और हमने कोई आवाज़ ही नहीं सुननी, तो बस हम फायदे में रह जाएंगे। क्या ख्याल है? क्योंकि रूहुल कुदस एक आवाज़। आज लोग कहते हैं कैसे खुदा बोलता। कईयों ने मुझसे बड़ा कुरेदने की कोशिश की। उन्होंने कहा जी कुछ तो यकीन ही नहीं करते खुदा मुझसे बोलता है, कुछ यकीन करते हैं तो वो कहते हैं कि मैं जरा भाई से नुस्खा पूछ ले तो हम भी जरा खुदा से कम्युनिकेशन कर लेंगे। बेटा जी बात ये, सिर्फ कान खुदा को दे दो अपने। जब रही खुदा के लिए जाएंगे तो खुदा को पता कि मेरे ही लिए हैं, खुदा बोलता रहेगा। खुदा इतना ज्यादा बोलेगा आप हैरान हो जाएंगे। सुबह, दोपहर, शाम, रात, उठते बैठते चलते फिरते, छोटी छोटी बातों में। और जिंदगी के कई ऐसे फैसले आप कर लेंगे, दुनिया हैरान हो जाएगी। दुनिया कहेगी कि ये इसको कैसे पता चल गया, क्योंकि खुदा आपको पहले बता देगा।
खुदा आपसे बात कर लेगा। पाक रूह क्योंकि एक आवाज है, हालेलुया। आवाज, रूहुल कुदस एक आवाज है। आवाज का क्या काम है? आप कोई बताए मुझे, आवाज का क्या काम? पैगाम देना, दूसरों तक बात पहुंचाना, बिल्कुल सही है। अगर मैं आवाज अभी गायब कर लेता हूं, मैं बोल रहा हूं, देखना आपने सुनना, मैं म्यूट करूंगा इसको। क्या आपको समझ में आई मेरी बात? क्योंकि मैंने तो आवाज निकाली नहीं। रूहुल कुद्स एक आवाज है और रूहुल कुद्स आवाज के जरिए आपसे कलाम करना चाहता है। कितनी प्यारी बात है कि हमारा खुदा बोलने वाला खुदा है, और आवाज का मकसद यह है दूसरों से कम्युनिकेशन की जाए, दूसरों तक पैगाम पहुंचाया जाए। रूहुल कुद्स बाप से लेकर आपको पैगाम पहुंचाता है। यीशु मसीह ने कहा था, खुदा का पाक रूह आपको आइंदा की खबरें देना चाहता है अपनी आवाज के वसीले से। आवाज के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। आवाज भी चाहिए और क्लियर वॉइस भी चाहिए, ये भी याद रखें। अगर ऐसे बात है आवाज तो है मगर समझ नहीं आ रही। पौलुस रसूल कहता है पहला करंथियों के 14वें बाब की 8वें आयत में, अगर तुरही की आवाज साफ ना हो तो कौन लड़ाई के लिए तैयारी करेगा? कौन तैयार होगा? जो जंग के घोड़े भी हो, तुरही की आवाज सुन के घोड़े सीधे होते हैं, पता लो भी लाने जंग हो गया, अब हमने भागना है। वो जानवर ही अच्छे आवाज सुनते हैं, रेडी हो जाते हैं, और हमारा खुदा बोलता ही रहता है। ये जो आवाज आप तक आ रही है, ये किसकी आवाज है? खुदा की आवाज है बेटा जी। आवाज, मेरी आवाज को खुदा के कलाम ने कंट्रोल किया हुआ है। मेरी आवाज, मेरा वोकल कॉर्ड्स जो हैं, इंस्ट्रूमेंट के तौर पर खुदा इस्तेमाल कर रहा है, जैसे हम अपने इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? आवाज तैयारी के लिए जरूरी है। और लिखा, अगर तुरही की आवाज साफ ना तो कौन लड़ाई के लिए तैयारी करेगा? तुरही का मतलब है बिगल, नरसिंगा या करना। और बिगल जब बजाए जाते थे सब रेडी होते थे। जब मूसा बियाबान में से अपनी कौम को लेकर जा रहा था, तो जब खुदा का अबर छा जाता था, वो ठहर रहता था वहां पर। वो ठहर रहते थे, महीना ठहरे, 15 दिन ठहरे, ये उसकी मर्जी है। 6 महीने ठहरे, साल भी ठहर जाता था। जब तक वो आगे नहीं बढ़ता था, वो भी नहीं बढ़ते थे। अगर वो होते बेवकूफ, कौम तो बेवकूफ थी, लीडर ठीक था उनका। लीडर कहता था खबरदार अभी नहीं जाना आपने, और अगर वो जरा से आगे जाते तो उनको जंगली जानवरों ने खा जाना था, क्योंकि वो आग के वसीले से खुदा उनकी हिफाजत करता था। जब डीप जंगल में से कोई गुजरेगा तो उधर तो जानवर भी हैं, सांप भी, आपने देखा वो सामने आए भी उनके कई बार। वो वेट करते थे, आप भी वेट करें। और फिर क्या होता था, जब अबर आगे आगे मूव करना शुरू करता था, वो देखते थे लो भी अब तैयारी, वो फिर बिगल बजाते थे, सारे रेडी, वो कहते चलो अभी कूच करने का वक्त आ गया है। आवाज के वसीले से आप खुदा की आवाज को सुनने के लिए तैयार रहें, बेदार रहें, दुआ करें, और जब आपको आवाज आ जाए उस पर अमल करने से ना घबराएं। जब आपको खुदा की आवाज आएगी, आप उस पर अमल करेंगे, आप कामयाब मसीह जिंदगी आराम से गुजार लेंगे। ट्रबल है इसलिए कि हम उसकी आवाज को सुनते नहीं है। रूहुल कुद्स एक आवाज है और वो अपने जलाल की आवाज से गरजता है। उसकी आवाज के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। आवाज का पहला काम यह कि तैयारी करवाती है, कम्युनिकेशन के लिए जरूरी है, रहनुमाई करती है। आवाज रहनुमाई करती है कि जाना किधर है। आवाज कहते हैं इधर आओ, वो इधर आता है। उसने कहा मैं एक से कहता हूं जा, तो वो जाता है, क्योंकि वो कमांडर है। उसने कहा खुदा मैं एक से कहता हूं आ, तो आता है। तू भी कह दे, तेरा अख्तियार तो मुझसे भी ज्यादा, मेरा तो अख्तियार एक यूनिट में ही है, आर्मी की एक खास, और तेरे पास तो आसमान और जमीन का कुल अख्तियार है। हालेलुया। तू आसमान से अगर फरमा देगा, आसमान से अगर ऑर्डर कर देगा, सारा काम ठीक हो जाएगा। और आवाज रहनुमाई करती है, रहनुमाई के लिए आवाज जरूरी है। यशायाह चैप्टर 30 वर्ष 21 और 22 आयत उसकी। और जब तू दहनी या बाईं तरफ मुड़े तो तेरे कान तेरे पीछे से आवाज सुनेंगे कि राह यही है, इस पर चल। दहने या बाएं मुड़ने का मतलब है पटरी से जब उतर जाओगे, जब तुम खुदा के साथ चलते चलते पटरी से उतर जाओगे, जो पटरी से उतरता है वो मर जाता है। हमारे एक अंकल थे, तहसीन भाई के जो वालिद, वो ड्राइवर थे, और वो नहर के किनारे तेज स्पीड पर जा रहे थे सुबह सुबह, और आर्मी के नौजवान जो थे वो नहर के फुटपाथ पर भागते हुए जा रहे थे, और हैं फुटबॉल खेल रहे थे। और कोई एक शख्स जो था वो सड़क के बीच में आ गया,
بھاگتے بھاگتے کھیلتے کھیلتے, اور یہ کیونکہ تیز جا رہے تھے اور وہ روڈ پر آیا اور اس کو ہٹ کرا اور وہ اسی وقت مر گیا. آج ہمارے لوگوں کی جو, لیکن وہ انکل اس لیے بچ گئے, آرمی کا بندہ مار کے کوئی بچ نہیں سکتا تھا, لیکن آرمی کے سارے لوگوں نے دیکھا کہ غلطی ہمارے جوان کی تھی, اس نے پیچھے نہیں دیکھا بلکہ وہ روڈ میں ایک دم سے جمپ مار گیا اور اس کو گاڑی نے ہٹ کر دیا. میرے پیارے عزیز دوستو, آواز رہنمائی کرتی ہے جب تو دہنے یا بائیں مڑتا ہے, یعنی اپنی پٹری سے سیدھا لکھا ہے, اس وقت تو اپنی کھودی ہوئی مورتوں پر مڑی ہوئی چاندی اور ڈھالے ہوئے بتوں پر چڑھے ہوئے سونے کو ناپاک کرے گا اور تو اسے حیض کے لتے کی مانند پھینک دے گا, تو اسے کہے گا نکل دور ہو. جب آپ کو آواز آئے گی, جب آپ کی کمیونیکیشن خدا کے ساتھ ہو جائے گی, تو پھر آپ اپنے بتوں کو, چاندی کے بتوں کو, سونے جو جن کے پر سونے آپ نے چڑھائے ہوئے ہیں, ان کو اٹھا کر ایسے پھینک دیں گے جیسے حیض کے لتے کو, یعنی ایک ایسا گندا کپڑا جو عورتیں پھینک دیتی ہیں. اس طرح سے تمہارے لیے آج دنیا سے محبت اس لیے کہ ہم نے تو اس کی آواز سنی نہیں ہے, اس کی آواز کیونکہ ہمارے کانوں میں آ نہیں رہی, ہمیں پتا ہی نہیں ہے. جس کو اس کی آواز مل جاتی ہے اس کو اور کچھ نہیں چاہیے ہوتا. دانیل کو جب بلایا گیا بادشاہ کے حضور میں, اس نے کہا بادشاہ نے کہا دانیل میں بہت اپسٹ ہو گیا ہوں, میرا دل پریشان ہے, میری ہڈیاں ہل گئی ہیں, یہ دیوار پر پڑھ کیا لکھا ہے, اور میں تجھے تیسرے درجے کا حاکم بناؤں گا, میں تجھے بادشاہ, میں تجھے اتنا سونا دے دوں گا, میں انعام دوں گا. اس نے کہا یہ سب کچھ تو اپنے پاس ہی رکھ, نہیں تو کہتا اچھا صاحب جی بتاؤ, پھر پتا تو اس کو لگ گیا تھا, وہ کہتا ٹھیک ہے سر میں بتاؤں گا, ذرا پہلے اپنا وعدہ پورا کرے انعام دینے والا. لیکن وہ اس کے لیے ساری چیزیں کوڑا ہیں, اس شخص کے لیے جس کے پاس رہنمائی خدا کی ہے. آپ کو سمجھ میں آ رہی بات؟ آپ کو کیوں محبت ہے آج سونے چاندی سے, گاڑی سے, گھر سے, بنگلے سے, روپے سے, پیسے سے, قیمتی پوشاکوں سے؟ کیونکہ خدا کی آواز کے نہ سنوا ہوئے, نہ توقع کی, نہ خدا بولتا ہے, اور کوئی ہمارے ساتھ کمیونیکیشن نہیں ہے. آج ہم چیزوں کو سب کچھ سمجھ رہے ہیں, جس دن کان میں آواز پڑے گی اس دن پتہ چلے گا یہ تو کچھ بھی نہیں ہے بھائی صاحب, یہ ہے اصل زندگی. اس نے کہا میں پڑھوں گا, مجھے انعام نہیں چاہیے, اپنے پاس ہی رکھ. تو ترازو میں تولا گیا اور کم نکلا, 1 منٹ میں پڑھ دیا اس نے, کیونکہ خدا نے اس کے کان میں بتا دیا ہوگا اس کا ترجمہ اس کو. ہاللیلویا. جس کے پاس آواز نہیں ہے وہ نقصان میں ہے, وہ گھاٹے میں ہے. ہر ایک شخص دعا کرے کہ خدا میرے سے بولے. اب ایک اور بات بتاؤں, خدا سامنے کھڑا ہو کے آ کے نہیں بولتا, اس کے پھر مختلف طریقے ہیں. کل میں اس بات سے بتا رہا تھا کہ دینا کر نے کہا کہ میں نے جتنی دعائیں کی ہیں زیادہ دعاؤں کا جواب یسوع مسیح لے کر آیا, لیکن ہو سکتا ہے کہ روح القدس آ جائے, فرشتہ آ جائے. مریم کے پاس فرشتہ آیا تھا رہنمائی دینے کے لیے, یوسف کے خواب میں فرشتہ آیا تھا. آپ میرے وسیلے سے جو کلام سنتے ہیں, ہمارے وسیلے سے یہاں سے جو اس کے وسیلے خدا آپ سے کلام کر سکتا ہے. شارون جو ہے جانسن بھائی کا بیٹا, جب آیا تھا وہ اپنا بستر پیک کر کے لے آیا تھا, وہاں سے بستر بند لے آیا تھا. اس نے کہا تھا واپس نہیں جانا, میں نے اپنا ارادہ کرایا تھا لیکن ابھی اس نے ہمیں بتایا نہیں تھا. لیکن جب میں نے اس کے لیے دعا کی, میں نے کہا خداوند اب جب یہ واپس جائے, تو میں نے کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سی ترقی خداوند میں اس کے لیے دیکھ سکتا ہوں. اور میں کہا بیٹا میں دیکھ رہا ہوں کہ خدا تو یہ بڑی ترقی دے گا. وہ چپ کر کے چلا گیا. اس نے اچھا جی. اس نے پھر اگلے دن آپ کہا تھا چاچا جی بات یہ ہے, میں تو بستر پیک کر کے آیا تھا, میں تو واپس جانا ہی نہیں تھا, لیکن کیونکہ آپ نے خدا کا کلام ہوا, میری آواز آئی ہے مجھے, اب میں واپس جاؤں گا. پھر وہ آواز کو اس نے سن لیا. اب اس آواز کو سننے کے بعد بھی نہ جاتا تو پھر کیا ملتا, وہ چلا گیا. اور اس نے پچھلے ہفتے فون کیا, گواہی بھی دی بھائی نے. اس نے کہا جی پہلے میں ریلیور تھا بینکوں میں, 3 گھنٹہ دور سفر کر کے جاتا تھا. ایک بار کہہ رہا مجھے بخار چڑھا ہوا تھا اور میں 3 گھنٹہ سفر کر کے گیا, اور انہوں نے کہا جی تیری ضرورت نہیں ہمیں, اور انہوں نے کہا واپس جاؤ. اور کہتا میرے جی ایم نے کہا یار کو ہوش کرو, وہ اتنی دور سفر کر کے آئے, نہیں بھی ضرورت ہے اس کو یہاں بٹھاؤ, وہ انسان ہے. کہتا بہت برا حال تھا وہاں پر. اور اس نے کہا لیکن اب جب میں واپس آیا ہوں خدا کی آواز سننے کے بعد, تو اس نے کہا کہ مجھے ایک بینک میں پکی اب نوکری مل گئی ہے, اور انہوں نے مجھے سیٹ بھی, عہدہ بھی بڑھا دیا ہے, میرے کھانے پینے کا بھی انتظام کر دیا ہے, تنخواہ بھی بڑھا دیا ہے. اور اس نے کہا دوسرے لوگوں نے, بہت سے لوگ بلائے, دوسرے افسروں نے کہا یہ, لیکن جو چیف آف کمانڈر تھا وہاں کا, اس نے کہا مجھے شارون ہی چاہیے, کیونکہ شارون کو آواز آ چکی تھی, شارون کے لیے کلام ہو چکا تھا. ہاللیلویا. جب ایک بار میں نے کلب میں نوکری چھوڑنے کا ارادہ کر لیا, کیونکہ میری جی ایم کی جو اسسٹنٹ تھی مجھے بہت ہارڈ ٹائم دیتی, اور میں نے گھر آ کر میں کہا جی میں نوکری چھوڑ دوں گا, اور اس اگلے دن میں نے واقعہ ریزائن دے دینا تھا. اور رات میں, اس لیے کہتے ہیں مسیحوں کو
ہر روز بائبل پڑھنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے. کامیاب مسیح زندگی کے لیے ضروری ہے کہ ہر روز آپ ایک وقت میں بائبل پڑھیں اور دعا کریں. اور جب میں نے کتاب کھولی تو وہاں پر لکھا تھا, حاکم تجھ پر قہر کرے تو بے دل نہ ہو اور اپنی جگہ چھوڑ نہ دے, کیونکہ برداشت بہت سے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی. اب خدا بولا میرے لیے, مجھے آواز آ گئی کہ حاکم قہر کر رہا ہے, تو نے بے دل نہیں ہونا اور جگہ نہیں چھوڑنی. اور میں نے کہا خدا اگر جی تیری طرف سے آواز ہے تو پھر اس گوری میم کو وہاں سے لے جا جو تنگ کرتی مجھے, لیکن اس کو بے روزگار نہیں کرنا. نہ میں نے اس کے لیے بدوا مانگی نہ لعنت مانگی. میں کہا لیکن اس کو کہیں اور اچھا انتظام کر دے اس کا. اور ایک ہفتے کے اندر ہی خدا اس کو لے گیا, اس کے شوہر نے اس کو ملک سے باہر بھیج دیا. میرے عزیزو, اگر آپ کے پاس رہنمائی ہے تو آپ کامیاب ہوں گے. آواز کا مطلب ہے آپ تیاری کریں. آواز کا مطلب ہے آپ کے ساتھ خدا کی کمیونیکیشن ہو. آواز کا مطلب ہے آپ دائیں یا بائیں نہ مڑیں. آواز کا مطلب ہے آپ کو اطلاع دی جائے. آگے پھر جب اطلاع دے دی جاتی ہے اس کے بعد پھر عدالت آتی ہے کہ نہیں. انگریزی حکومت میں میرے دادا بتاتے ہیں کہ وہ اعلان کر جاتے تھے کہ بھی ہم نے یہ کرنا ہے. اگر وہ کہتے تھے اگر کوئی شخص شام کو سیٹی بجائے گا اس کو 3 ڈنڈے مارے جائیں گے. شام کو اندھیرا ہونے کے بعد جب لائٹ جل جاتی ہیں تو سویلین آدمی سیٹی نہیں بجا سکتا تھا. جو انگریز پولیس تھی ان کے پاس رائٹ تھا سیٹی بجانے کا, اور اگر سویلین سیٹی مارتا پکڑا جائے تو اس کو 3 بیت اسی ٹائم پڑتے تھے. اور اگر کوئی شام اور انگریزی حکومت نے اعلان کیا, انہوں نے کہا اگر کوئی شخص کالر کو یوں کر کے, پنجاب کے لوگ کالر کھول کے سٹیپ کھول کے پان کھاتے ہیں اور وہ پھر جہاں مرضی تھوکتے, آپ نے دیکھا ہوگا. اس نے کہا اگر کوئی ایسا ہم نے دیکھا تو اس کو 3 بیت اسی ٹائم پڑیں گے. اگر کوئی اپنے گھوڑے پر اوور لوڈنگ کر کے جائے گا تو میرے تاؤ بتاتے ہیں کہ وہ انگریز گورنر تھا, وہ گھوڑے کو نکال لیتا تھا, اس کو گھوڑے کی جگہ باندھ دیتا تھا اور 3 بیت میں اس کو چابک مارتا تھا. کہتا تھا تم کو درد ہوتا, گھوڑے کو بھی درد ہوتا. لیکن اس سے پہلے کہ وہ چابک مارتے انہوں نے پہلے بتایا تھا. ابھی خدا بھی تو بتا رہا آپ کو. اب خدا کو کتنا کو زمانا ہم نے, کتنا کو خدا کو ہم نے دکھ دینا ہے. کب تک اے یروشلم تربیت پذیر ہو نہ ہو کہ میرا دل تجھ سے ہٹ جائے. اے یروشلم تو نے اس دن کو نہ پہچانا جس دن تجھ پر نگاہ کی گئی. میرے پیارے دوستو, آواز اس لیے آتی ہے کہ آپ کو اطلاع دی جائے. یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے 16ویں باب کی 13ویں آیت یوحنا کی, لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا. اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے کچھ نہ کہے گا, لیکن جو سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا. آواز ضروری ہے تاکہ پتہ چل جائے کہ خدا کا روح ہم میں بولتا ہے. متی 10ویں باب کی 20ویں آیت میں لکھا ہے کیونکہ بولنے والے تم نہیں بلکہ تمہارے باپ کا روح ہے جو تم میں بولتا ہے. دیکھیں میرے اندر خدا کا روح بول رہا ہے. کیا شیطان تو نہیں یہ تعلیم دے سکتا نا؟ کیا خیال ہے؟ برے کے خون کی بات کر سکتا شیطان؟ کبھی بھی نہیں کر سکتا. آواز کا مقصد یہ ہے کہ ہم آواز کو سنیں, رجوع لائیں اور زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. روح القدس ایک آواز ہے. یوحنا 5ویں باب کی 25ویں آیت, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ وقت آتا ہے بلکہ ابھی ہے کہ مردے خدا کے بیٹے کی آواز سنیں گے اور جو سنیں گے وہ جیئیں گے. جو سنیں گے وہ جیئیں گے. جو سنیں گے وہ جیئیں گے. جو نہیں سنیں گے وہ مر جائیں گے, ہلاک ہو جائیں گے. جو سنیں گے کا مطلب ہے تابعداری کریں گے, اوبے کریں گے, مان لیں گے. آواز کا مقصد ہے آپ زندہ ہو جائیں. آواز کا مقصد ہے آپ کو ایڈوانس میں خبریں مل جائیں. آواز کا مطلب ہے آپ تیاری کریں. آواز کا مطلب ہے آپ کو رہنمائی مل جائے. روح القدس ایک آواز ہے. یوحنا کی انجیل کے شاید 11ویں باب میں لکھا یہ آواز میرے لیے نہیں بلکہ تمہارے لیے آئی ہے. خدا نے کہا میں نے اس کو جلال دیا اور دیتا رہوں گا. انہوں نے کہا بادل گرجا, یہ آواز کیسی؟ انہوں نے کہا یہ آواز میرے لیے نہیں بلکہ یہ آواز کس کے لیے ہے؟ اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تمہارے لیے, میرے لیے, میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں. یہ آواز ہم سب کے لیے. روح القدس ایک آواز ہے. آواز یسوع مسیح کے لیے نہیں ہے بلکہ کلیسیا کے لیے ہے تاکہ کلیسیا رجوع لائے, توبہ کرے, ہاللیلویا, اور زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پائے. کیا آپ آواز سننا چاہتے ہیں خدا کی؟ کتنے لوگ آواز سننا چاہتے ہیں؟ کتنے لوگ چاہتے ہیں خدا ان سے بولتا رہے؟ آمین. خدا بولتا ہے, وہ گونگا نہیں ہے. آپ اس کی حضوری میں آنا شروع کریں, خدا بولے گا. میں اس بات کے لیے میں ہمیشہ خوف رکھتا ہوں کہ جو نبوت ہے وہ بڑی ڈینجرس ہوتی ہے.
جب کسی کو 100 آدمیوں میں کہنا ہے کہ خدا یہ کہہ رہا ہے اور وہ نہ ہو تو کہیں گے ایویں لگا بولتا جا رہا. لیکن اتنے لوگوں میں بول کے ان کو بتانے کی دلیری بھی پاک روح دیتا ہے. ہاللیلویا. وہ دلیری اگر ہمارے پاس ہوگی تو ہم کامیابی سے خدمت کر سکیں گے. ویسے میں بھی اس چیز سے اجتناب کرتا ہوں. بہت سے لوگ اسپیشلی آتے ہیں میرے پاس, سر جی پتا کرو خدا کی کیا مرضی میرے لیے. میں کہنا جاؤ بھائی دوڑ کے تھے اور کام کر. دل میں کہتا ہوں, اوپر سے نہیں کہتا. اتروں کہاں گا دوڑ جانا, کہنا ہے پادری بڑا غصے والا. مجھے پتا ہے کہ یار تم مرضی پتا کرنے آ گیا, کیا تم نے اپنا آپ یسوع کو دیا ہے؟ مرضی یہ ہے کہ تو توبہ کرے, مرضی یہ ہے کہ تو بپتسمہ لے, مرضی یہ ہے کہ تو اس کی مرضی کلام کو پورا کرے. کتنی کی مرضی جاننی ہے. وہ الف لالہ کا چراغ تو ہے نہیں کہ رگڑ کے سامنے آ کے گا یہی میرے آقا کیا حکم ہے. بابے بیٹھے ہوئے سڑکوں کے اوپر, آنکھوں میں سے گند نکل رہا, ان کے منہ میں سے رال نکل رہی, بیٹھے مستقبل بتا رہے ہیں. یار کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ طوطا آپ کی زندگی کے حال بتائے گا؟ نہ اسرائیل کے خلاف فعال کوئی چیز ہے, یعقوب پر کوئی افسون نہیں چلتا, اور نہ اسرائیل کے خلاف فعال کوئی چیز ہے. کیا زندوں کی بابت مردوں سے سوال کریں جب زندہ خدا بولنے والا ہے؟ ساؤل نے کہا خدا تو بول نہیں رہا, جادوگر کے پاس چلو. یاد ہے نا, عورت کو ڈھونڈا اس نے, بھیس بدل کے چلا گیا, کہنے لگا میرے ذرا بتا. آج مسیحوں کا یہی حال ہے, کہندے بڑیاں دواواں کیتیاں پورا فرق نہیں پیا. پھر اسی ایک دعا والے کو گئے, ان دعا ہی کرتا سی. اچھا جی دعا, میرے پاس بہت سے ایسے کیس آتے ہیں, کہتے جی دعا والے نے بتایا. تو میں کہا میرا دماغ کیوں کھا رہا ہے, جاؤ اس کے پاس. جس دعا والے نے یہاں تک بتا دیا تو بڑا پہنچا ہوا دعا والا. میں نے بتایا نا ایک بہن کو میں نے گھیر لیا, میں کہا ہاں کون سا دعا والا بتا, ہاں ذرا اتنی باتیں جس نے تجھے بتائی ہیں. کہتی نہیں وہ گروپ تھا. میں کہا انور فضل کا گروپ تھا. کہتی نہیں انور فضل. اس نے کہا انور فضل کو بھی جانتا ہے. میں کہا کس کا گروپ تھا؟ پادری نتھینیل کا گروپ تھا. کہتی نہیں پادری نتھینیل. کہہ رہی میں کہاں تھا؟ کہتی یوحنا بادنر کا ایڈریس کا. کہتی میں نہیں پتا. انہوں نے کہا کہاں تک پہنچ جائے گا. میرے پیارے بہنوں بھائیوں پلیز کسی طرح کے دھوکے میں نہ آئے. ایویں نہ کہتے رہو مینوں چیک کرو جی میرے تے کی ہے, کچھ نہیں ہے تاڑے. خداوند تیری آواز آگ کے شعلوں کو چیرتی, خداوند تیری آواز بیابانوں کو ہلا دیتی ہے. ہاللیلویا. خداوند کی آواز دشمن کے دلوں کو گھبرا دیتی ہے. جب اسرائیلیوں کے خلاف فوجیں لڑنے تھیں, خدا اتنی زور سے گرجتا تھا کہ وہ کہتے تھے یار ابھی تو ہم نے اٹیک کیا نہیں, تو پہلے اتنی آواز آ گئی ہے, ہو سکتا ہم اٹیک کریں تو ہمارے پاس مان سے آگ بھی نہ آ جائے. وہ ڈر کے بھاگ جاتے تھے. جس کے پاس آواز ہے, جس کے پاس رہنمائی ہے, کامیاب مسیح زندگی کا راز اسی بات پہ ہے. میرے پیارے دوستو, اگر ہم بائبل کی ہسٹری دیکھیں تو بہت ایک لمبی فہرست ہے جن کو آواز دی خدا نے. باغ عدن میں کس کو آواز دی تھی خدا نے؟ آدم کو. کیا کہا تھا؟ آدم تو کہاں ہے؟ کیا کہا تھا؟ آدم تو کہاں؟ کیا کہا تھا؟ آدم کا نام اگر ہوتا جسٹن تو کہاں ہے, پھر سمجھ گئے نا میری بات. اب جسٹن کی اپنا نام لگا لو, بولے کوئی اپنا نام لے کے بولے تو میں تو بول گیا. دیکھو دلیری کیوں نہیں تھا اندر. اس کا مطلب یہ, کہنے کا مطلب یہ خدا اس کو کیوں یہ آواز دے رہا تھا, تو کہاں ہے؟ کیا خدا کو نہیں پتا کہاں ہے؟ خدا کو پتا, اصل میں وہ اس لیے کہہ رہا کہ اب اپنے مقام سے گر گیا ہے. میں نے اس کو باغ میں رکھا تھا, وی آئی پی لائف دی تھی, یہ اپنے مقام سے گر گیا. اس نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے, اور جو کلام میں نے اس کو کہا تھا کہ اس کی تابع داری کرنی, اس کو چھوڑ دیا اس نے. آج خدا کہیں آپ کو بھی نہ پوچھتا پھرے تو کہاں ہے, تو کہاں ہے, تو کہاں ہے. اس سے پہلے کوئی آواز دے, ہمیں واپس آ جانے کی ضرورت ہے. اس نے نوح سے کلام کیا, اس نے کہا نوح بات سن, تو ایک کشتی بنا. رہنمائی, آواز. جس کے پاس آواز ہے, رہنمائی ہے, وہ کامیاب ہے. روح القدس ایک آواز ہے. دعا کریں کہ ہم روح القدس سے بھر جائیں تاکہ خدا روز کے روز ہمیں پلان دے, روز کا روز خدا ہمیں پلان دے. ولیم بھائی اور میں جب خدمت کرتے تھے, ولیم بھائی ہمارے ساتھ حیات تھے زمین پر, اب وہ آسمان پر چلے گئے. تو ایک دن ہمارے ایک عزیز سروس میں ایک خاتون بیمار ہوئی, انہوں نے مجھے بلایا دعا کے لیے. میں چلا گیا اور وہاں پر لیٹ ہو گیا, اور 7:30 بج گئے. اس کی ڈیتھ ہو گئی اس عورت کی, اور نکلتے 7:30 ہو گئے. میں بڑا پریشان, موٹر سائیکل بھگاتا لا رہا. میں خداوند, مجھے پتا تھا دنیا بیٹھی ہوگی, کیا کر رہے ہوں گے. میں یہ سمجھ رہا تھا کہ میں نہیں ہوں تو دنیا بیٹھی ہوگی, میرے بغیر میٹنگ ہی نہیں چل سکتی. میں یہ سمجھ رہا تھا. میں موٹر سائیکل بھگا رہا تھا اپنے. خدا کے آواز آئی پاک روح کی مجھے. اس نے کہا بیٹا یہ خدمت تیرے زور سے چل رہی کہ میرے زور سے؟ کلیئر وائس. میں نے موٹر سائیکل بھگاتے ہوئے, میں کہا خداوند تیرے زور سے. اس نے کہا پھر موٹر سائیکل سلو کر لا پتر. میں کہا اچھا جی. میں نے ڈیڈ سلو کر لی, غصے سے نہیں کری. میں کہا آواز آئی ہے یار, خدا کہہ رہا ہے. ہو سکتا ہے میں نہ کرتا تو کوئی ٹکر ہی مار دیتا. میں سلو ہو گیا. میں خداوند تو بہت لیٹ, 7:45 بجے پہنچا. میں جب میں لائن میں پہنچا تو پرستی شوری دھنا دھن دھن. میں کہا ہے, دیکھا تو ولیم بھائی آیا ہارمونیم بجا رہا ہے. میں کہا ولیم صاحب, بعد میں پوچھا, میں کہا جی تسی کس طرح؟
कहता बाबू जब मैं सुबह दुआ कर रहा था 10 बजे के टाइम, पाक रूह ने कहा सारे कैंसिल कर दे प्रोग्राम, मेरे खादम की मीटिंग में चला जा, तू वहां पर लीड करेगा। और मैंने कहा खुदा, उसके बाद यकीन करें मैं और इजी हो गया। मैं अपने भाइयों पे मैंने और काम डाल दिया, मैं करी चाहो पुत्र, एक तो मैनू सुकून रहेगा है जी, नाले परेशानी कोई नहीं। अगर मैं यही समझता हूँ कि मैं ही कर रहा हूँ सारा कुछ, खुदा कर रहा है। और खुदा ने कलाम किया इब्राहिम से कहा निकल जादूगरों में से, बुत परस्तों में से निकल, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। हालेलुया। एलिया से कलाम किया, एलिया कहाँ है तू बेटा, क्या बात है? उसने कहा खुदावंद बस वो मारने को फिर रहे मुझे, मेरी जान के दर पे हैं। और वो कहती है, एजबल कहती है कि मैंने अगर तेरी जान कल तक तेरा सर तेरे तन से जुदा ना कर दिया तो मेरा नाम भी एजबल नहीं। उसने कहा अकेला मैं ही बच निकला हूं। आवाज आई बेटा अकेला तू कोई नहीं, 7,500 और भी हैं। शहजाद कहते हैं इंडिया में 7,500 लोग हमें सुन रहे हैं। मैं कहता तो है कि हम समझ रहे थे कि इंडिया में कोई नहीं है, उधर भी खुदा ने 7,500 लोग रखे हैं हमारे लिए। हालेलुया। सैमुअल को आवाज दी, दाऊद को आवाज दी, दाऊद को, जहां खुदा दाऊद को पॉजिटिव आवाजें देता था, अपना प्लान बताता था, अपना काम बताता था, आज की आवाज खतरनाक आवाज है। उसने कहा कि मैंने तुझे भेड़ साले से लिया और बनी इस्राएल कौम का तुझे पेशवा बनाया और तेरे दुश्मन की बीवियां तेरी आगोश में दे दी, इसके बावजूद तूने मेरे हुक्म की अदोली की, तूने मेरी इंसल्ट की है। और दाऊद ने फौरन कहा मैं मुझसे गुनाह हुआ। हालेलुया। और उसने तौबा की, सैमुअल से कलाम किया, सैमुअल को ऑडिबल वॉइस, जैसे मेरी आवाज आ रही है ऐसी आवाज दी उसको, सैमुअल सैमुअल। वो भाग के एली कान के पास है, जी उस्ताद जी। उन्होंने कहा पुत्र मैनू सौन दे, मैं सारी दिहाड़ी जाके थका वा, कलीसिया जी मैनू सौन देती हूँ, राती तेनू काम। कमिस्ट्री में कभी कभी हमें ऐसे आवाजें आती थी, यकीन करें शाहिद ने मेरे को कहा जी जी भाई, मैं क्या हुआ? कह रहा आपने मुझे आवाज दी है। मैंने कहा आपकी तुझे आवाज आई तो कहना जी खुदावन क्या बात है। मैं कहा तुझसे फरिश्ता कलाम हो रहा बेटे। कई दफा फरजाना अंदर आई थी जी, पिछले हफ्ते आई, कह रही मुझे ऐसे लगा तुमने आवाज दी है। मैं कहा यकीनन खुदा का फरिश्ता बोल रहा होगा तुम्हारे से। हालेलुया। सैमुअल को आवाज दी और सैमुअल को बताया सारा प्लान खुदा ने। अगर आप उसकी रहनुमाई में खिदमत करेंगे तो आप कामयाब रहेंगे। अगर आप इसलिए खिदमत कर रहे हैं कि इसमें चंदा भी वावा मिल जाता है, रोटी टुकड़ भी मिल जाती है, हाँ जी, रोगनी नान चाय शरबत बोतल। एक शख्स गवाही देता है हर साल बाहर कॉलोनी में पिछले 25 साल से गवाही दे रहा है, बूढ़ा हो गया बेचारा। तो कहता जी मैं खिदमत में इसलिए आया था कि जब मैं आया पादरी साहब, उनके जो पास्टर थे वहां पे, कह रहा मैं पास्टर साहब के पास आया, पास्टर साहब ने ठंडी जाम गए दुआ, और पल्ले से उसने भी नहीं पिलाई, उन्होंने भी कहा चल पुत्र दुआ करना चल रहे। कहता जहां हम गए वहां पे ठंडी बोतलें मिली पीने को, कोको कोला की, और रोटी मिली खाने को, और गरम गरम चाय भी पी ली रात को। कह रहा मैंने रात को सोचा ये तो बड़ा आसान अच्छा काम है। कह रहा मैं अगले दिन फिर पहुंच गया। मैं कहा सर कितने जाना है दुआ च, मैं तुहाडे नाल चलांगा। नहीं ठीक है। कहता अगले दिन फिर मिल गई रोटी, और कहता मैं इसलिए खिदमत में आ गया कि रोटी भी मिल जाती थी, बोतल भी मिलती थी, चाय भी मिलती थी। लेकिन कहता थोड़े दिन के बाद पता चल गया कि बेटा ये सदा रोटी बोतल चाय भी नहीं चलती, ये भी कभी कभी खुदा रोक लेता है। मैं कलाम सुनाना चाहूँगा कुछ अरसे के बाद, मैं उसमें सिर्फ खादमों की मुश्किलात बयान करूँगा। खुदा ने मेरे दिल में रखी ये बात, मैं अपनी मुश्किलात बताऊँगा आपको कि मैंने कैसे दुखों से इस खिदमत में यहाँ तक पहुँचा हूँ, और बाकी और जो मसाइब हैं आजमाइशें खादम की मैं आपके सामने बयान करना चाहूँगा। ज़करिया से कलाम किया ज़रुब्बाबेल के लिए, ये ना जोर से और ना ताकत से, हालेलुया, ये ना जोर से और ना तवानाई से, बल्कि खुदावंद फरमाता है मेरे रूह से, ऐ बड़े पहाड़ तू ज़रुब्बाबेल के सामने मैदान हो जाएगा। और साउल से कलाम किया, यीशु मसीह से कलाम। यीशु मसीह जब बपतिस्मा लेकर आया तो लिखा ये मेरा प्यारा बेटा है, उसकी आवाज आई। और साउल जा रहा था मसीहों को सताने के लिए, उसको आवाज आई ए साउल तू मुझे क्यों सताता है? और उसने फौरन तौबा की और आसमानी आवाज का उसने ताबेदारी की। और आज भी खुदा खटखटा रहा है। खटखटाने की आवाज आ रही है आपको क्या? लिखा है मुकाशफा 3 बाब की 20वें आयत में, देख मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। क्या खटखटाने की आवाज आ रही है आपको? अगर नहीं आ रही तो इसका मतलब है कि हमारा रिश्ता बहुत खुदा से दूर है। हमें तौबा करके आए खुदा के पास, आपको आवाज आएगी, आपसे खुदा बोलेगा। और इब्रानियों के खत में लिखा है, इसके बाद हम इसको क्लोज करेंगे। लास्ट एक हवाला मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा, इब्रानियों 3 बाब। यहाँ पर क्या लिखा है देख, 7वीं आयत लिखा है, बस जिस तरह के रूहुल कुदस फरमाता है अगर आज तुम उसकी आवाज सुनो तो
अपने दिलों को सख्त ना करो जिस तरह गुस्सा दिलाने के वक्त आजमाइश के दिन जंगल में किया था, जहां तुम्हारे बाप दादा ने मुझे जांचा और आजमाया और 40 बरस तक मेरे काम देखे। इसीलिए मैं उस पुरुष से नाराज हुआ और कहा उनके दिल हमेशा गुमराह होते रहते हैं और उन्होंने मेरी राहों को ना पहचाना। चुनाचे मैंने भी अपने गजब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे। ए भाइयों, खबरदार तुम में से किसी का ऐसा बुरा और बेईमान दिल ना हो जो जिंदा खुदा से फिर जाए। ए भाइयों, तुम में से किसी का ऐसा बुरा और बेईमान दिल ना हो जो जिंदा खुदा से फिर जाए। अगर आज तुम उसकी आवाज सुनते हो तो अपने दिलों को सख्त ना करो। खुदा का पाखरू आवाज है, पाखरू आवाज है ताकि आपसे कम्युनिकेशन करे, पाखरू आवाज है ताकि आपको आइंदा की खबरें दे, पाखरू आवाज है ताकि आपको खुदा का प्लान बताए, पाखरू एक आवाज है ताकि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज को समझे और सुने कि रूह कलीसिया से क्या फरमाता है। पाखरू एक आवाज है ताकि उसके बेटे के साथ तुम्हारी युगानगत और रफाकत मजबूत हो जाए। पाखरू एक आवाज है जिसको आप सुनते रहें ताकि आप आसमान की बादशाही में पहुंचाए जाएं और खुदा का बेटा आपकी जिंदगी में खिलाड़ी काम करे। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू।